में हम एक अमीर मगर शराबी आदमी को देखते हैं जिसका नाम डाइसू है। उसने आज भी बहुत सारी शराब पी ली थी जिस वजह से उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। वहाँ डाइसू पुलिस वालों से काफी बदतमीजी करता है, मारपीट करता है, मगर तभी उसका दोस्त वहाँ आ गए, पुलिस वालों से माफी मांगता है और डाइसू को बचाकर वहाँ से ले जाता है। वो जी पुलिस स्टेशन से बाहर आते हैं तो पब्लिक टेलीफोन से डाइसू अपने घर कॉल करता है, जहाँ कॉल उसकी बेटी उठाती है। वो अपनी बेटी से कहता है, मेरी प्यारी बेटी, मैं आज घर जल्दी आऊंगा और तुम्हारे लिए बहुत सारे तोहफे और खिलौने भी लाऊंगा। अपने पापा का इंतजार करना। इसके बाद उसका दोस्त फोन करने लगता है और डाइसू बाहर आ जाता है। फोन करके जब उसका दोस्त बाहर देखता है और डाइसू को बुलाता है तो वो वहाँ नहीं था। उसका दोस्त उसे ढूंढने की काफी कोशिश करता है मगर वो कहीं नहीं मिलता क्योंकि उसे किसी ने अगवा कर लिया था जो उसके सामान को देखकर पता चल रहा था जो सड़क पर गिरा हुआ। अब अगले ही सीन में हम डाइसू को एक जगह पर क्या देखते हैं। वो दरवाजे की छोटी सी रास्ते से अपना सब बाहर निकालता है और वो आदमी जो उसे खाना देने आया था उससे पूछता है कि आखिर मैंने ऐसा क्या गुनाह किया है जो तुमने मुझे इस तरह से कैद किया हुआ है। लेकिन वो आदमी उसे कोई जवाब नहीं देता और वो छोटा सा रास्ता लॉक करके वहाँ से चला जाता। अब दाइसू को कोई अंदाजा नहीं था कि वो लोग उसे एक हफ्ता नहीं, एक महीने नहीं, एक साल नहीं, बल्कि पूरे 15 सालों तक ऐसे कैद करके रखने वाले थे। मगर इसकी पीछे वजह क्या थी इसके बारे में हमें बाद में पता चलेगा। अब दाइसू अकेला रहकर पागल ना हो जाए इसीलिए वो लोग उसी कमरे में एक गैस छोड़ देते हैं जिससे उसे नींद आ जाती है। नींद भी ऐसी जैसी को बेहोश हो। फिर एक दिन उसे गहरी नींद में सुलाकर वो लोग उसके जिस्म से थोड़ा सा खून निकाल लेते हैं और फिर अगले दिन दाइसू को पता चलता है कि उसकी वाइफ का किसी ने कत्ल कर दिया है और पुलिस कत्ल का मुजरिम दाइसू को साबित कर चुकी है क्योंकि जहाँ कत्ल हुआ वहाँ दाइसू की खून की बूंदे मिली थी। अब इस सब के बारे में दाइसू को पता नहीं क्योंकि वो तो सोया हुआ था, मगर हम जानते हैं कि वो खून जरूर वही हो सकता है जो वो लोग लेकर गई थी। ये जानकर डाइसू काफी टूट जाता है और दुखी भी हो गया था, इसीलिए अपनी बाजू काट कर अपनी जान लेने की कोशिश करता है। लेकिन जिन लोगों ने उसे कैद किया हुआ था वो दोबारा से उसका इलाज करके बिल्कुल तय कर देती हैं। लेकिन वो फिर भी बाज नहीं आता, एक बार नहीं बल्कि कई बार अपनी जान लेने की कोशिश करता है। जो वो लोग भी बार बार उसका इलाज करके मैंने से उसे बचा लेती है। ऐसा लग रहा था कि किसी वजह से वो ये नहीं चाह रहे कि डाइसू मरे, वो उसे जिंदा रखना चाहती थी। अब डाइसू को एक आइडिया आता है, खाने के लिए उसे जो स्टिक्स मिली थी उनकी मदद से वो दीवार को खोदने लगता है। ऐसा वो अपना वक्त गुजारने के लिए करता है। फिर ऐसे करते करते 15 साल गुजर जाती है। वो एक ईंट को हटाने में भी कामयाब हो गया था जहाँ से वो पूरे शहर को देख पा रहा था। वो इस वजह से भी काफी खुश था कि 15 साल का ये अजाब वक्त भी खत्म हो गया है। उसका अब बस एक ही मकसद था, बाहर जाकर उस इंसान को ढूंढना जिसने उसे यहाँ कैद करके उसकी 15 साल जहन्नम जैसी बना दी। वो आज रात सो जाता है इस उम्मीद में कि कल मैं यहाँ से निकल जाऊंगा, मगर सुबह उठकर जब उसकी आँख खुलती है तब वो मिटा तो फौरन ही बड़ी अलग अंदाज से एक सूटकेस से बाहर निकलता है। और क्योंकि वो सूरज को 15 सालों के बाद देख रहा था इसलिए सूरज की रोशनी को बर्दाश्त नहीं कर पाता और उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। जब वो नॉर्मल होता है तो उसी बिल्डिंग पर वो एक और आदमी को देखता है जो छत से कूदकर अपनी जान लेने वाला था। वो उस आदमी के पास जाकर अजीब तरह से उसे देखने और सूंघने लगता है क्योंकि इतने वक्त के बाद उसने किसी इंसान को देखा था। दाइसू उसे अपनी सारी कहानी बताता है जो उसके साथ हुआ ताकि उस आदमी के अंदर थोड़ा हौसला पैदा हो और जीने की चाहत उसके अंदर जग जाए और वो अपनी जान नहा ली। जिसके बाद डाइसो वहाँ से चला जाता है, मगर हम देखते हैं कि उसके समझाने के बावजूद भी वो इंसान कूद कर अपनी जान ले ही लेता है। ये सब देख उसे हैरानी नहीं होती बल्कि वो मुस्कुराने लगता है और मन ही मन में कहता है कि कैसी अजीब बात है ना, जब हम खुश होते हैं हंसते हैं तो पूरी दुनिया हमारे साथ हंसती है, मगर जब हम रोते हैं तो हमारे साथ कोई नहीं होता, हमें अकेला ही रोना पड़ता है। यहाँ उसे पता चलता है कि 2003 है और सब कुछ उसके लिए नया है। वो शीशे की बॉक्स के पास बैठकर मछलियों को बड़े गौर से देखने लगता है। इतनी ही देर में एक भिखारी उसके पास आता है, उसे एक मोबाइल कुछ पैसे देते हुए कहता है कि ये रखो, मगर इस बारे में मुझसे कुछ मत पूछना क्योंकि मैं खुद नहीं जानता, बस ये तुम तक पहुँचाने का कहा था। जिसके बाद वो यहाँ से चला जाता है। कि बार डाइसू एक होटल में बैठा होता है जहाँ तभी उसी मोबाइल पर किसी की कॉल आती है। तो जब उस कॉल को उठाता है तो पता चलता है कि कॉल पर वही आदमी है जिसने उसे इतने सालों तक कैद करके रखा हुआ था। वो आदमी से पूछता है तुम्हें कैसा लग रहा है आजाद होकर, मगर डाइसू उसकी बात को नजरअंदाज करके बार बार उसी एक ही बात पूछता है कि आखिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। जिसमें वो अगवा करने वाला आदमी कहता है तुम एक बार अपनी जिंदगी में झांको और फिर सोचो कि तुम कौन हो और तुमने अपनी जिंदगी में क्या क्या
काम की है। इतना बोल के वो कॉल काट दी। डाइसू काफी थक गया था तो भी होश हो जाता है। फिर जब उसकी आंखें खुलती हैं तो वो अपने सामने एक कम उम्र लड़की को पाता है जिसका नाम मीडू है। वो इसी होटल में जॉब करती है। वो डाइसू के लिखी सारे डायरीज पढ़ने लगती है, जो बात डाइसू को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। वो फौरन उसे अपनी सारी डायरीज ले लेता है। फिर अगली सुबह वो अपने खोई हुए बेटी को ढूंढने जाता है। उसे पता चलता है कि किसी ने उसकी बेटी को गोद ले लिया है और अब वो इस मुल्क में नहीं रहती। यहाँ डाइसू को उसकी वाइफ की याद भी आती है जिसकी कत्ल का इल्जाम उसी के सर पर है। वो फिर ये फैसला करता है कि मैं अपनी वाइफ की कब्र पर तब तक नहीं जाऊंगा जब तक मैं इसकी कातिल को ढूंढ ना लूं। फिर अब डाइसू अलग अलग होटल्स में जाता है क्योंकि उसे कहीं का भी जायका पसंद नहीं आता। वो उस होटल जैसा जायका ढूंढ रहा था जिसका खाना उसने तब खाया था जब वो कैद था। वो उसका जायका आज तक नहीं भूल पा रहा था। कई सारी होटल्स का खाना चखने के बाद वो उस होटल में पहुंच ही जाता है जिसका खाना उसने 15 सालों तक खाया था। खाना पहुंचाने वाले का पीछे करते हुए वो वही पहुंच जाता है जहाँ उसे कैद किया हुआ था। यहाँ पर और भी बहुत सारे लोगों को अलग अलग कमरों में कैद किया हुआ था। ये किस्म की जेल थी। डाइसू जेल के मैनेजर को पकड़ लेता है। वो उसके मुंह में कपड़ा ठुमसकर उसकी पूरे जिस्म पर टेप्स लगाकर बांध लेता है और उससे बस एक ही सवाल वो पूछता है कि तुम्हें ऐसा करने के लिए किसने पैसे दिए थे, जिस पर वो मना कर देता है कि मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। अब डाइसू एक ही करके उसकी 15 दांत तोड़ देता है और बड़ी बेरहमी से उन्हें बाहर भी निकाल लेता है। और तो और वो यहाँ पर काम करने वाले लोगों को भी बहुत मारता है, मगर वो लोग काफी ज्यादा थे तो वो खुद भी काफी जख्मी हो गया था। वो फिर एडमरी हालत में खुद में लटपट बाहर आता है और फौरन गिर जाता है। जितना तभी एक आदमी उसकी मदद करता है और फौरन उसे गाड़ी में बिठाता है। हैरत ये थी कि वो डाइसू को उसका नाम लेकर बुला रहा था। और जिसे डाइसू को उस पर शक हो जाता है, मगर उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसका पीछा करता। डाइसू को जब होश आती है तो वो अपने सामने मीडू को पाता है जिसने उसके सारे जख्मों को सीकर बिल्कुल ठीक कर दिया था। वो अपने साथ कुछ ऑडियो टेप्स भी लाया था जिन्हें एक एक करके वो सुनने लगता है। यहाँ उसे सिर्फ एक ही बात पता चलती है और वो ये कि जिस आदमी ने भी उसे अगवा करके कैद किया था उसे डाइसू से बस एक ही शिकायत थी कि वो बोलता गोता है और उसकी जुबान बहुत चलती। इसके बाद वो अपने उसी दोस्त के पास जाता है जिससे 15 साल पहले वो अलग हो गया था, जो उसे पुलिस से आजाद करके लाया था। जैसे वो डाइसू को देखता है उसे गले से लगा लेता है। वो काफी चिस्पाती हो गया था इसीलिए रोने लगता है। डाइसू अपने दोस्त के कंप्यूटर में अपनी आईडी लगाता है जिसे चेक करने पर उसे पता चलता है कि उसके ऊपर जो केस चल रहा है अपनी वाइफ के कत्ल का, वो कल पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। जिसका मतलब था कि डाइसू अब पूरी तरह से आजाद होने वाला है। उसके दोस्त से कहता है तुम्हें अपनों में से किसी को या जो तुम्हारे आस पास है उनमें से किसी को ढूंढना चाहिए क्योंकि इन्हीं में से कोई एक है जो तुम्हारे साथ ही सब कर रहा है। ये सुन डाइसू को उसी लड़की मीडू पर शक होता है क्योंकि उसने बगैर किसी वजह से डाइसू की मदद की थी। वो मीडू को पकड़ कर उसे बांध देता है और काफी मारकर उसे पूछताछ करने लगता है। मगर तभी उसके पास उसके दोस्त की कॉल आती है जो बताता है कि मैंने उस अगवा करने वाले की आईडी को चेक करके ये पता लगवा लिया है कि वो कहाँ रहता है, मतलब जो उसका ठिकाना है। अब यहाँ हैरत ये थी कि वो पता कहीं और का नहीं बल्कि डाइसू के सामने वाले बिल्डिंग का था। वो फौरन उस बिल्डिंग में जाता है जहाँ उसे वही आदमी मिलता है जिसने जख्मी हालत में उसकी मदद की थी, जो उसे उसका नाम लेकर बुला रहा था। यहाँ हमें इस आदमी का नाम पता चलता है। इसका नाम वोजिन होता है। वो डाइसू को देखकर मजाकिया उस पर हंसने लगता है, जो देखकर डाइसू को गुस्सा आ गया था और वो फौरन आकर उसे गले से पकड़ लेता है। जिस पर वो डाइसू से कहता है अगर तुम चाहो तो मुझे मार सकते हो। वो फिर उसे अपना सीना निकालता है जिस पर टांगों के निशान थे और कहता है कि मेरे अंदर एक चिप डिवाइस है और ये देखो रिमोट भी है। अगर मैं चाहूँ तो रिमोट दबाकर भी खुद को मार सकता हूँ। तो मौत से मरने से तो मुझे डर नहीं लगता। और हाँ, अब तुम जान ही गई हो कि मैंने तुम्हें वहाँ कैद किया था, तो अब ध्यान से मेरी बात सुन लो। तुम्हारे पास मजीद 5 दिन है। अगर तुमने पता लगवा लिया कि मैंने तुम्हें 15 सालों तक कैद क्यों रखा था तो मैं खुद को मार लूंगा, लेकिन अगर तुम पता ना लगवा सकी तो मैं मीडू को मार दूंगा, यानी उस लड़की को। इतना कहकर वो यहाँ से चला जाता है। डाइसू भी अब उसे कुछ नहीं कहता और जाने देता है क्योंकि वो भी जानना चाहता था कि आखिर मैंने ऐसा क्या किया जो मुझे इतनी बड़ी सजा मिली। अब जब डाइसू मीडू के पास आता है तो देखता है कि जेल के मैनेजर और उसके लोगों ने मीडू को पकड़ा हुआ है और उसे बंदी बनाया हुआ है। वो अब डाइसू को भी पकड़ लेता है।
اور اس کی دانتوں کو بھی بالکل ویسی دھونا چاہتا تھا جسے اس کے ساتھ ڈائسو نے کیا تھا، مگر تب اتنی ہی دیر میں دروازے پر وہ جن کا آدمی آتا ہے جو مینیجر کو بہت سارے پیسے دے کر ڈائسو کو چھوڑنے کا کہتا ہے، جس پر مینیجر مان بھی جاتا ہے اور پیسے لے کر وہ ڈائسو اور میڈو دونوں کو ہی چھوڑ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جاتے وقت ڈائسو مینیجر سے کہتا ہے کہ میں تمہارے ہاتھ کاٹ دوں گا جس سے تم نے میڈو کو چھوا ہے، اور میڈو اپنی نوکری چھوڑ دیتی ہے اور وہ دونوں اس جگہ کو چھوڑ کر کہیں دور چلے جاتے ہیں۔ دونوں کی ایک دوسرے سے دوستی ہو چکی تھی، وہ کافی قریب بھی آ چکی تھی، مگر اگلی صبح جب وہ سو کر اٹھتے ہیں تو اپنے سامنے ایک باکس دیکھتے ہیں جس کے اندر مینیجر کا کٹا ہوا ہاتھ تھا۔ یہ دیکھ ڈائسو سمجھ جاتا ہے کہ یہ کام ضرور وہ جن کا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ مینیجر کا ہاتھ تو میں نے کاٹنا تھا، مگر وہ تو وہ جن نے کاٹ دیا۔ آخر اسی ہاتھ کاٹنے والی بات کیسی پتہ چلی؟ اسے یہاں پر شک ہو جاتا ہے کہ ضرور کسی طرح وہ جن نے ہم پر نظر رکھی ہوئی ہے، اسی لیے وہ بجلی کی ایک دکان پر جاتا ہے اور اپنے کپڑے جوتے سارے چیزیں چیک کرواتا ہے۔ تب اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کے جوتے میں ایک چپ لگی ہوئی تھی جس کی مدد سے وہ جن ان کی ساری باتیں سن رہا تھا اور ان پر نظر رکھی ہوئی تھی۔ ڈائسو جب ریسرچ کرتا ہے تو اسے ایک اسکول کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ یہ وہ اسکول تھا جس نے وہ پڑھتا تھا۔ وہ اسکول میں جا کر چھان بین کرنے لگتا ہے جہاں اسے ایک لڑکی کے بارے میں پتہ چلتا ہے، مگر اس کی تصویریں وہاں سے ہٹا دی گئی تھی۔ تب ڈائسو اپنے دوست کو کال کر کے پوچھتا ہے کیا تم اس لڑکی کے بارے میں جانتے ہو؟ جس پر اس کا دوست کہتا ہے کہ ہاں، یہ تمہارے کلاس میں تو پڑھا کرتی تھی، مگر ایک دن اس نے ندی میں کود کر اپنی جان لے لی اور یہ لڑکی پورے اسکول میں بدنام تھی کیونکہ لوگوں کا کہنا تھا کہ وہ اچھی لڑکی نہیں ہے، اس نے غلط تعلق بنائے ہوئے۔ اب یہاں سائڈ میں ہی اپنے سسٹم پر وہ جن بھی بیٹھا ہوا تھا، اس لڑکی کے بارے میں یہ ساری باتیں سن کر اسے بہت برا لگتا ہے، اسی لیے وہ ڈائسو کے دوست کے پاس جا کر اسے اتنا پیٹتا ہے کہ جان سے ہی مار ڈالتا ہے۔ اس کے بعد وہ اسے کہتا ہے تم نے اس کے بارے میں بہت غلط بکواس کی ہے، وہ کوئی ایسی ویسی لڑکی نہیں تھی، سمجھ گئے نا؟ اس کے بعد وہ یہاں سے چلا جاتا ہے۔ ڈائسو کو جب اپنے دوست کی موت کا پتہ چلتا ہے تو اسے بہت دکھ ہوتا ہے، اسے لگتا ہے کہ وہ میرا دوست تھا اسی لیے اس کی موت ہوئی اور اب کہیں میڈو کی بھی نہ ہو جائے، اسی لیے وہ اسے مینیجر کے پاس چھوڑ دیتا ہے کیونکہ اب ان دونوں کی دوستی ہو گئی تھی اور اسے چائے کا پتہ لگوانے کے لیے اکیلا ہی وہ نکل جاتا ہے۔ جہاں اب دھیرے دھیرے اسے یاد آتا ہے کہ جب اس نے اسکول چھوڑا تھا تو وہ لڑکی جس نے اپنی جان لی اور اس کا بھائی ایک دوسرے کے کافی قریب آ گئی تھی، جن دونوں کو ڈائسو نے دیکھ لیا تھا اور اب یہاں پر یہ راز کھلتا ہے کہ اس لڑکی کا بھائی اور کوئی نہیں بلکہ وہ جن تھا، یعنی وہی جس نے ڈائسو کو اتنے سالوں سے قید رکھا۔ اب ڈائسو نے اسکول تو چھوڑنا ہی تھا، اسی لیے وہ یہ ساری باتیں اپنے دوست کو بتا دیتا ہے، مگر وہ اس سے یہ کہتا ہے کہ یہ بات راز رہنی چاہیے، کسی کو بھی مت بتانا، اور بس یہی اس کی زندگی سب سے بڑی غلطی تھی کہ اس نے اپنے دوست پر بھروسہ کر کے یہ بات اسے بتا دی تھی۔ اس نے یہ بات راز نہیں رکھی بلکہ پورے اسکول میں ہی پھیلا دی، جس سے اس لڑکی نے اپنی جان لے لی اور اسی چیز کا بدلہ وہ جن ڈائسو سے لے رہا تھا۔ اب آخر کار ڈائسو کو پتہ چل ہی گیا تھا کہ کیوں آخر اتنے سالوں سے وہ جن نے اسے قید کر کے رکھا تھا، اور آج 5 دن بھی پورے ہو گئے تھے جو وہ جن نے اسے دیے تھے جب اسے سچائی کا پتہ لگوانا تھا۔ وہ جن کے پاس جاتا ہے، کہتا ہے میں نے سچائی کا پتہ لگوا لیا ہے اور اب تمہیں اپنے وعدے کے مطابق، اپنی کئی بات کے مطابق مرنا ہوگا، اور تم کتنے بوئے اور گھٹیا انسان ہو، اپنی بہن کو بھی نہیں چھوڑا، اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ تم نے خود ہی اس کی جان لے لی تاکہ کسی کو بھی تمہارے ناجائز تعلقات کا پتہ نہ چلی، اور اسے نام دے دیا خودکشی کا۔ اس کی یہ ساری باتیں سن کر وہ جن ہنسنے لگتا ہے، کہتا ہے ہاں میں چاہتا تو تھا کہ یہ بات کسی کو پتہ نہ چلے، مگر جہاں تم جیسے پاگل انسان ہوتے ہیں وہاں ایسا کہاں ہوتا ہے، راز نہیں رہتی، صرف تمہارے منہ کھولنے کی وجہ سے یہ بات سب کو پتہ چلتی۔ میری بہن نے سب کے دباؤ میں آ کر اپنی جان لے لی، اور ہاں تم ایک مزے کی بات بتاؤں، میں نے تمہیں اور میڈو کو ہپنوٹائز کیا تھا، مطلب کہ تمہارے دماغوں کو کچھ وقت کے لیے اپنے کنٹرول میں کر لیا تھا، اسی لیے جاگنے کے بعد تم سے کچھ بالکل ویسے ہی کر رہی تھی جیسے تمہیں کرنے کو کہا گیا تھا، مطلب کہ تم اور میڈو جب دوسرے کے قریب آئے وقت گزارا وہ بس کچھ دیر کا تھا جو ہم نے کروایا۔ اب ہپنوٹائز کیسے سے باہر آنے کے بعد اسے کچھ بھی یاد نہیں ہوگا، مگر میں تمہیں یہ بات بولنے نہیں دوں گا کیونکہ سچائی جانے کے بعد تم بڑھنا پسند کرو گی۔ یہ کہنے کے بعد وہ جامنی رنگ کے ایک باکس کی طرف اشارہ کر کے ڈائسو کو اسے کھولنے کا کہتا ہے۔ جیسے ڈائسو سے کھولتا ہے تو اس میں ایک البم تھا جس میں ایک چھوٹی بچی کی تصویریں تھیں، جن سب میں ڈائسو بھی اس کے ساتھ تھا۔ وہ جیسے جیسے پنوں کو پلٹتا ہے تو بچی کی عمر بڑھنے کے ساتھ ساتھ کی ساری تصویریں تھیں، اور سب سے آخری تصویر تھی میڈو کی، جی ہاں بالکل میڈو کی،
اس کا مطلب یہ تھا کہ میرو اور کوئی نہیں بلکہ دائسو کا اپنا ہی خون ہے. وہ اس کی بیٹی ہے جسے اب وہ پیار کرتا ہے اور اس کے قریب بھی آ چکا ہے. یہ جانوروں سے پہلے تو دھکا لگتا ہے مگر پھر ایک ہی دم وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے. غصے میں آ کر وہ جن پر حملہ کر دیتا ہے مگر وہ جن کا گارڈ اسے پکڑ لیتا ہے اور کافی بری طرح اٹھا کر وہ اسے مارتا ہے. وہ اسے اتنا مارتا ہے کہ ادمرا کر دیتا ہے مگر اس سے پہلے وہ اسے جان سے مارتا وہ جن اپنے ہی گارڈ کو گولی سے اڑا دیتا. اور وہ جن مینیجر کے پاس کال کرتا ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مینیجر بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. اس کے سامنے میڈو تھی جس کے سامنے بھی بالکل ویسا ہی جامنی رنگ کا باکس تھا جسے کچھ ہی دیر میں کھول کر یہ سارے سچائی میڈو کو بھی بتانی تھی. دائسو اس سے بات کرتا ہے کہتا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے تم پلیز اس باکس کو مت کھولنا. اس کے بعد دائسو غصے میں وہ جن سے کہتا ہے کہ اگر میڈو کو اس بارے میں پتہ چلا تو میں تمہاری جان لے لوں گا اور تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. مگر اگلے ہی پل وہ پوری طرح سے ٹوٹ جاتا ہے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے اور وہ جن کی آگے گلانے لگتا ہے. جھک جاتا ہے اس کی آگے کہتا ہے کہ میں ساری زندگی تمہارا غلام بن کے رہوں گا لیکن پلیز میڈو کو اس بارے میں کچھ پتہ نہیں چلنا چاہیے. اب اس کی ایسی حالت دیکھ کر وہ جن کو اس پر ترس نہیں آتا بلکہ وہ اس پر ہنسنے لگتا ہے. دائسو یہاں پر سمجھ جاتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے جس سے وہ یہ راز چھپا لے گا. وہ کینچی لے کر اپنے ہاتھوں سے اپنی زبان کاٹ لیتا ہے جو بہت ہی دردناک سین ہوتا ہے. ایسا اس نے اس لیے کیا تھا کیونکہ اس کی زبان تھی جو وہ جن کو بالکل بھی پسند نہیں تھی کیونکہ سچ میں اس کے کنٹرول میں بھی نہیں تھی. جس کی فوراً بعد وہ جن مینیجر کے پاس کال کر کے اس باکس کو کھولنے سے منع کر دیتا ہے. وہ اسے ایسے چھوڑ کے جانے والا تھا مگر جاتے جاتے وہ کہتا ہے اوہ ہو سب تمہارے سامنے آ گیا ہے اب تمہیں شرمندگی میں کیسے جیو گی تمہیں اب مر جانا چاہیے. یہ کہہ کر وہ یہاں سے چلا جاتا ہے مگر تبھی اس کی چپ ڈیوائس کا ریموٹ نیچے گر جاتا ہے. جب ایک دائسو فوراً اسے اٹھا کر اس کا بٹن دبا دیتا ہے تاکہ وہ جن مر جائے لیکن وہ جن کو اس سے کچھ نہیں ہوتا کیونکہ وہ بس اسپیکر کا ایک ریموٹ تھا اور اب تک وہ دائسو کو پاگل بناتا آ رہا تھا. اب آج یہاں وہ جن کا بدلہ پورا ہو گیا تھا. وہ اس دن کو یاد کرتا ہے جب اس کی بہن نے اپنی جان لی تھی. ندی میں کود کر وہ کافی دکھی ہو کر رونے لگتا ہے اور کیونکہ اس کے جینے کا اب کوئی مقصد نہیں تھا اسی لیے خود کو گولی مار کر وہ اپنی جان لے لیتا ہے. کچھ وقت کے بعد ہم دائسو کو دیکھتے ہیں جو اسی شرمندگی کے ساتھ جی رہا ہے اور پھر تنگ آ کر ایک دن وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے تم میرے دماغ سے ان سب یادوں کو مٹا دو جن نے میری بیٹی کا ذکر ہے. جس پر وہ ڈاکٹر کہتی ہے میں ایسا کرتا دوں مگر جو ایکسپیریمنٹ کر کے میں تمہاری یادیں مٹاؤں گی وہ ایکسپیریمنٹ فیل بھی ہو سکتا ہے. مگر دائسو پھر بھی یہ ایکسپیریمنٹ کروانا چاہتا ہے کیونکہ وہ ان بری یادوں سے جان چھڑانا چاہتا ہے. اس کے بعد ڈاکٹر اس کی وہ یادیں مٹا دیتی ہے اور جب اس کی آنکھیں کھلتی ہیں تو وہ بالکل اکیلا تھا. میڈو اس کی تلاش کرتے کرتے وہاں آ جاتی ہے اور فوراً اس کی گلے سے لگ جاتی ہے. دائسو کی چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی تھی مگر تبھی دھیرے دھیرے وہ رونے لگتا ہے جس کا مطلب صاف تھا کہ اس کا ایکسپیریمنٹ فیل ہو گیا ہے اور دائسو کو ابھی بھی سب کچھ یاد ہے اور ہمیشہ یاد رہے گا جو اسے تکلیف دیتا رہے گا. اب اسی میسج کے ساتھ ہی یہ کہانی ادھر ہی ختم ہو جاتی ہے.